अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, कहते हैं कि मैच्योरिटी ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी बात नहीं करनी। कौन सी बात करनी है इसका तो हर किसी को पता होता है। असल चीज ये है कि कौन सी बात नहीं करनी, और स्पेशली जब आप एक बहुत बड़े मनसब पर हो, शहबाज शरीफ साहब जैसे मनसब पर, यानी कि वजीर आजम की कुर्सी पर हो, और फिर आप कोई लूज बॉल करवा दें, तो फिर ऐसा तो होगा जो शहबाज शरीफ साहब के साथ हुआ है। शहबाज शरीफ साहब ने लूज बॉल करवा दी है, जिस पर इंडियन मीडिया ने शहबाज शरीफ साहब को घेर लिया है, पोस्टमार्टम करके रख दिया है। दोस्तों, वो हो गया है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। इसकी डिटेल आपको बताऊंगा, सारी चीजें आपको बताऊंगा, और दूसरी जानिब आपको यह भी बताऊंगा कि राना सनाउल्लाह साहब शहबाज शरीफ साहब के सियासी उमूर के मुशीर हैं। उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ गवाही दे ही दी है बिलाखिर। ये एक बहुत बड़ा स्टांस है और बहुत बड़ा बयान है जो राना सनाउल्लाह साहब ने दे दिया है, जिसके बाद 24 करोड़ 25 करोड़ अवाम की आंखें खुल गई हैं। इस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा, और यह भी बताऊंगा कि शहबाज शरीफ साहब ने और मरियम नवाज साहिबा ने इलेक्शन की नवीद सुना दी है। खबरें तमाम इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं, जो एक एक करके आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और बात जरूरी, वो बात ये कि हमारा माशाल्लाह से ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया था, न्यूज चैनल्स थे, अब तो ये न्यूज चैनल्स रहे नहीं। अब तो हम इनको न्यूज चैनल्स ही नहीं कह सकते, क्योंकि अब ये न्यूज नहीं देते, ये एडवर्टाइजिंग एजेंसीज बन चुके हैं। ये एक खास घराने के एजेंट बन चुके हैं, ये इनके प्रमोशनल एजेंट बन चुके हैं। जिस तरह के इश्तिहारात आ रहे हैं और जिस तरह का नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है, ये पहले प्रोपेगेंडा मशीन था ये आपका मीडिया, अब उससे भी 4 हाथ आगे निकल चुका है। इसकी आड़ में दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं, और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि शहबाज शरीफ साहब मुल्तान में जलसा कर रहे थे। अब जलसा क्यों कर रहे थे, क्या पैगाम उन्होंने दिया, यह भी बहुत जरूरी है स्टोरी। लेकिन इससे पहले हम चलते हैं उन्होंने वहां पर बात क्या की। लेकिन उससे भी पहले आपको यह बता दूं कि शहबाज शरीफ साहब की जो उम्र है इस वक्त, वो 73 बरस है, और पाकिस्तान का जो जीडीपी रेट है वो है 1587.60 पर पर्सन, जो पाकिस्तान की इनकम है। यह बताने का एक खास मकसद है। अब आगे चलते हैं। शहबाज शरीफ साहब के बारे में आपको पता, बल्कि सारी सियासतदान, इनको आदत होती है झूठ बोलने की, लंबी लंबी फेंकने की, अवाम को सब्ज बाग दिखाने की, अवाम के साथ झूठे वादे करने की। शहबाज शरीफ साहब ने वहां पर जोशी खिताबत में कह दिया कि मैं तो अब डीजी खान वाली साइड पे जलसा था तो सराइकी बोलने की कोशिश की, अपनायत शो करने की कोशिश की, वहां पर ब्लंडर कर गए। कहते मैं तो एक वादा कर चलिया कि पाकिस्तान नू असी, जे अल्लाह ने चाया, अल्लाह दी जात ने चाया, ते दिन रात मेहनत करांगे, ते एक दिन आएगा कि हिंदुस्तान नू असी पिछे छड़ देंगे, और जो पीछे ना छड़िया ते मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। जो पीछे ना छड़िया तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। अब उनका ये एक जुमला कहना था कि अगर असी हिंदुस्तान नू पीछे ना छड़िया तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। उनके कहने का मकसद ये है कि मेरी वजारत उज़्मा में हम पाकिस्तान को इतनी तरक्की दे देंगे, इतना हम ग्रो कर जाएंगे कि हम इंडिया को पीछे छोड़ जाएंगे। और वो ये भी कह रहे हैं कि मैं आपके साथ ये वादा कर चला हूं। इंडियन मीडिया ने जी इसको उठा लिया है, एक चैनल ने नहीं, तकरीबन हर चैनल ने। उन्होंने फिर इसका पोस्ट, इस एक जुमले का पोस्टमार्टम करके रख दिया है।
وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا فارملی نیمڈ پرائم منسٹر شہباز شریف، یعنی کہ فارملی نیمڈ، جن کا فارمل نام شہباز شریف ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ نہ ہوا، پاکستان انڈیا سے آگے نہ نکلا، تو میرا نام بدل دیجئے گا۔ وہ کہتے ہیں شہباز شریف صاحب نے کمٹمنٹ کر لی ہے۔ پھر انہوں نے جناب وہ سارا کچا چٹھا نکالا ہے اور چیک کیا ہے کہ کیا واقعی شہباز شریف صاحب پاکستان کو انڈیا سے آگے لے جا سکتے ہیں یا انڈیا کو پیچھے چھوڑ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی 60 کی دہائی سے لے کر سن 2000 تک انڈیا اور پاکستان کی گروتھ تقریباً سیم چل رہی تھی، اور ایون انڈیویجولی اگر بات کی جائے تو پاکستان کی عوام جو ہے، عوام وہ انڈیا کے لوگوں سے پاکستان کے لوگ زیادہ خوشحال تھے۔ سن 2000 کے بعد پاکستان وہیں رہ گیا اور انڈیا ٹیک آف کر گیا، اور اتنا ٹیک آف کر گیا کہ آج 2024 کے جی ڈی پی کے مطابق انڈیا کی جو پر پرسن انکم ہے وہ ہے 2697.56، جبکہ پاکستان کی جو پر پرسن جو ہے وہ پر کیپٹا انکم ہے وہ ہے 1587.60۔ یہ جناب انڈیا سے تقریباً 70% کم بنتی ہے، یعنی انڈیا 70% زیادہ انکم ہے انڈیا کی پاکستان سے۔ اگین میں آپ کو بتا دوں شہباز شریف صاحب کی اس وقت ایج 73 سال ہے، اور آئی ایم ایف کی رپورٹ کے مطابق اس سال جو انڈیا کی گروتھ ہوگی وہ 6.5% ہوگی، جبکہ پاکستان کی گروتھ 3.2% ہوگی۔ اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو فاصلہ ہے 70% کا، یہ مزید بڑھ جائے گا، پاکستان مزید پیچھے رہ جائے گا اور انڈیا آگے چلا جائے گا۔ تو انڈین میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کے 5 سال، بلکہ شہباز شریف صاحب کی بقیہ ساری زندگی وہ بھی ایڈ کر دی جائے، اسے تخت اقتدار پر بٹھا دیا جائے ساری زندگی کے لیے، بقیہ زندگی کے لیے۔ اگر فرض کرو 25-30 سال مزید ان کی زندگی ہو، اگر ہو 100 سال بھی جیے، 27 سال ان کو دے دیے جائیں، تو بھی یہ فاصلہ نہیں جو ہے وہ کم ہو سکتا، یہ برابر نہیں آ سکتے۔ اس کے لیے یہ جو اتنا یہ فاصلہ بڑھ گیا، اس کو ایون ریورس بھی نہیں کر سکتے اتنے عرصے میں۔ وہ کہتے ہیں صرف اور صرف کوئی معجزہ ہی یہ کر سکتا ہے، اس کے علاوہ دنیا کی ترقی کو دیکھتے ہوئے کوئی چانس ہی نہیں ہے، دور دور تک کوئی چانس نہیں ہے کہ پاکستان انڈیا کے مقابلے میں آ جائے گروتھ ریٹ میں یا اکانومی میں بیٹ کر جائے۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ جب سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ایک چیز ممکن ہی نہیں ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ تو انڈیا والوں نے شہباز شریف صاحب کا نام تبدیل کر دیا ہے۔ اب انہوں نے جو نام رکھا ہے وہ تو اپنے ٹی وی پر دھڑلے سے لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی یہ وعدہ تو پورا ہونا نہیں، لہٰذا ایڈوانس میں ہم شہباز شریف صاحب کا نام بدل رہے ہیں اور یہ نیا نام دے رہے ہیں۔ وہ ایسا نام دے رہے ہیں کہ وہ نام مجھے یہاں پر اپنے اس چینل پر نام لیتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، کیونکہ جیسے بھی ہیں، جس طرح بھی ہیں، بہرحال اور بالآخر وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی کرسی پر بیٹھے ہیں۔ خیر، دوسری جانب حالت یہ ہے کہ ان کے اپنے سیاسی امور کے مشیر جو ہیں، پنجاب کے صدر ہیں رانا ثناء اللہ صاحب، وہ ایک شو میں بیٹھے تھے، منصور علی خان کے شو میں، پاکستان کرکٹ کا جو حال ہوا ہے، جس طرح بیڑا غرق ہوا ہے، اس پر بات کی جا رہی تھی۔ تو انہوں نے ذمہ دار جو ہے وہ ڈائریکٹر محسن نقوی کو ٹھہرا دیا کہ پاکستان کی ٹیم کے اس ہار کا اور اس زوال کا ذمہ دار محسن نقوی ہے۔ تو منصور علی خان نے کہا کہ حضور محسن نقوی یا جو چیئرمین پی سی بی ہے، اس کو تو وزیر اعظم لگاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل ذمہ دار تو وزیر اعظم ہے۔ تو انہوں نے کہا منصور خان صاحب، آپ بھی جانتے ہیں، آپ کی عوام بھی جانتی ہے کہ کون لگاتا ہے، اپائنٹمنٹس کون کرتا ہے۔ تو انہوں نے کہا وزیر اعظم نہیں کرتا، تو کہتے ہیں نہیں کرتا وزیر اعظم۔ انہوں نے دوسرے لفظوں میں یہ کہا کہ وزیر اعظم کی اتنی اوقات ہی نہیں ہے
इतनी अगलों ने इजाजत ही नहीं दी कि तुम ये काम कर सको। तो मतलब जो इमरान खान साहब ने कहा था ठीक कहा था, जो नाम दिया था कि इनका असल रोल क्या है, अब ये खुद आज एतराफ कर रहे हैं। दूसरी जानिब ये जो जलसे कर रहे हैं, बेमौसमे जलसे, शहबाज शरीफ साहब इधर डीजी खान में, डीआई खान में, कहीं डीजी खान में जलसा कर रहे हैं, अब मरियम साहिबा नारोवाल में जलसा कर रही हैं, यूनिवर्सिटीज में जा रही हैं। ये बेमौसमे जलसे क्यों, क्या जरूरत आन पड़ी? कोई ऐसा इवेंट, कोई ऐसा सिनेरियो नहीं है। अभी इलेक्शन को 1 साल हुआ है और ये चचा भतीजी जलसों पर निकल पड़े हैं, वो भी अलग अलग जलसे। तो जनाब ये जलसे तब करते हैं जब इलेक्शन सर पर हो। अब इनकी मकबूलियत तो खत्म हो चुकी ना, इनकी सियासत भी खत्म हो चुकी। अब इनको लग रहा है कि कहीं ना कहीं से इलेक्शन हो सकते हैं, माहौल बन सकता है। तो ये पेशगी, ये जलसे करके ये इंदिया दे रहे हैं कि पाकिस्तानियों तुसी भी ज़हन बना लो, तुसी भी तैयारी फड़ लो, किसी भी वक्त जो है। चैनल आपका अपना, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।